ذرا सोचो, अगर मैं तुमसे कहूं एक ऐसी रात आने वाली है जिसके दिन नहीं होंगे, एक ऐसी मखलूक निकलने वाली है जिसका मुकाबला करने वाला पूरी जमीन पर कोई नहीं होगा, एक ऐसा जानवर जाहिर होगा जिसके हाथ में मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी होगी, जो इंसानों से बात करेगा और उनकी तकदीर का फैसला खुद करेगा। और फिर एक ऐसा वक्त रोशन होगा जिसमें भूख, प्यास और तंगी का एहसास इस सरजमीन से खत्म हो जाएगा, और एक ऐसा जुमला जो जमीन और आसमान के निजाम को हमेशा के लिए बदल देगा। ये कोई कहानी या दास्तान नहीं, न ही कोई अफवाह है, बल्कि वो हकीकत है जो कुरान और हदीस में मौजूद है, जो किसी भी लम्हे, किसी भी दिन आपके न्यूज़ चैनल की सबसे धमाका खेज ब्रेकिंग न्यूज़ बन सकते हैं। यकीन मानिए, अब जो मंजर आगे आने वाला है इतना खतरनाक है जिसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो सकते हैं। दुनिया अपनी आखिरी सांसों की तरफ बढ़ रही होगी, अदलो इंसाफ जमीन से उठ चुका होगा, फितनों की धुंध हर तरफ फैली होगी और इंसान समझ रहा होगा कि शायद अब अजाब का दौर खत्म हो चुका है, अब हम खुशी से जिएंगे। दज्जाल मर चुका है, अब हमारे सामने कोई भी अजाब नहीं रहा। असल में उस वक्त के इंसान के जहन से ये बात निकल चुकी होगी कि जमीन के पीछे पहाड़ों के उस पार एक ऐसी मखलूक कैद है जिसके सामने इंसान की ताकत बिल्कुल रेत के बराबर है। ऐसी हालत में अचानक अल्लाह ताला हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजेंगे कि ए ईसा, तुम मेरे मोमिन बंदों को लेकर कोहे तूर पर चले जाओ, क्योंकि मैं एक ऐसी कौम को आजाद करने वाला हूँ जिसके साथ मुकाबला करने की ताकत किसी के पास नहीं। ये कौम है याजूज माजूज, जिनके नाम से जमीन लरजने लगती है और इनका जिक्र इंसानों को डरा देता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वही के मुताबिक अपने साथियों को लेकर तूर पहाड़ की तरफ चले जाएंगे। फिर दुनिया के नक्शे पर एक ऐसी जगह सामने आएगी जहां सदियां गुजर गईं, लेकिन सूरज की रोशनी कभी इंसान ने नहीं देखी, जहां पहाड़ बादलों से बातें करते हैं और इन पहाड़ों के दरमियान लोहे और पिघले हुए तांबे से बनी एक खामोश मगर खौफनाक दीवार खड़ी है। दीवार के उस पार सदियों से एक शोर गूंज रहा है, लोहे से टकराने की आवाज, नाखूनों, औजारों और पत्थरों के टूटने की आवाज। ये हैं याजूज और माजूज। हर दिन वो दीवार पर टूट पड़ते हैं, कोई अपने नाखूनों से खोदता है, कोई पत्थर मारता है, कोई लोहे के टुकड़ों से ज़र्ब लगाता है, सदियों से बिला रुके, बगैर थके, और हर दिन वो दीवार को इतना खोद लेते हैं कि जरा सी दरार बन जाती है, इतनी दरार कि दूसरी तरफ से सूरज की हल्की सी रोशनी चमक कर अंदर आती है, और उस लम्हे याजूज माजूज चीख उठते हैं, कहते हैं हम निकल आए हैं। मगर फिर उनका सरदार रोजमर्रा की तरह अपनी आवाज बुलंद करता है और कहता है, पीछे हट जाओ, चलो आज के लिए छोड़ दो, बस इतना काफी है, हम कल आकर इसे मुकम्मल तोड़ देंगे। मगर ये लोग इंशाअल्लाह नहीं कहते और वो सब पीछे हट जाते हैं। रात आती है, खामोशी छा जाती है, और तब वो होता है जो इंसानी अक्ल समझ नहीं सकती। अल्लाह ताला का हुक्म नाजिल होता है और वो दीवार जो दिन भर कमज़ोर हो चुकी होती है, जो दरारों से भर चुकी होती है, जो तकरीबन टूटने के बिल्कुल करीब पहुंच चुकी होती है, लेकिन इंशाअल्लाह ना कहने की वजह से सुबह तक अल्लाह ताला दीवार को पहली हालत पर वापस कर देता है, जैसे कभी खोदी ही ना गई हो। न कोई दरार, न कोई रोशनी, न कोई निशान। और ये मंजर एक दिन नहीं, एक साल नहीं, बल्कि सदियों से चलता आ रहा है। हर दिन उम्मीद, हर दिन नाकामी, हर दिन खुदाई, और हर रात अल्लाह ताला की कुदरत का मोजज़ा। और जब क़यामत करीब आएगी तो एक दिन अल्लाह ताला के हुक्म से कौम याजूज माजूज का सरदार वो जुमला नहीं दोहराएगा जो सदियों से दोहराता आ रहा है, बल्कि वो कहेंगे, इंशाअल्लाह हम कल खो देंगे। ये जुमला ज़मीन और आसमान का निज़ाम बदल देता है। जब ये लोग अगले दिन दोबारा दीवार को खोदने के लिए जैसे ही ज़र्ब लगाएंगे, दीवार धमाकेदार आवाज के साथ टूट जाएगी। ये लोग इतने ज्यादा होंगे कि सैलाब की तरह निकलेंगे। कुरान के अल्फाज खुद कहते हैं, ये लोग हर ऊंची जगहों से भी निकल कर आएंगे, बिल्कुल सैलाब की तरह।
صحیح مسلم شریف کی حدیث میں آتا ہے، یاجوج ماجوج سیلاب کی طرح پوری زمین پر پھیل جائیں گے۔ سب سے پہلے وہ ایک عظیم جھیل کے کنارے پہنچیں گے، وہ جھیل جو آج بحیرہ طبریہ کے نام سے جانی جاتی ہے، جو موجودہ شام اور فلسطین کے درمیان واقعی ایک بہت بڑی جھیل ہے۔ ان کا پہلا بڑا گروہ اس جھیل کے پاس سے گزرتے ہوئے رکے گا اور جھیل کا پانی پیتے جائیں گے۔ ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، بلکہ ان گنت لوگ پانی پیتے جائیں گے، یہاں تک کہ پوری جھیل کا پانی ختم ہو جائے گا۔ جب ان کا آخری گروہ وہاں پہنچے گا، جھیل سوکھ چکی ہوگی، زمین بنجر بن چکی ہوگی۔ وہ حیرت سے دیکھتے ہوئے کہیں گے، کیا یہاں کبھی پانی بھی ہوا کرتا تھا؟ کیا یہ زمین ہمیشہ اسی طرح ہی بنجر رہی؟ قرآن و حدیث کی روشنی میں مفسرین کے مطابق پھر یاجوج ماجوج آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ جو بھی ان کے راستے میں آئے گا وہ سب کے سب مارا جائے گا، نہ تو کوئی جانور بچے گا، نہ انسان، نہ کوئی چیز۔ لوگ اپنی جان بچانے کے لیے گھروں میں چھپ جائیں گے، ٹیلوں اور محفوظ جگہوں کی طرف بھاگیں گے۔ یہ وحشی قوم اتنی ظالم اور بے رحم ہوگی کہ لوگوں کی فصلیں، آبادیاں، ہری بھری کھیت سب کچھ تباہ کر دیں گے۔ زمین پر صرف انہی کا راج چلے گا۔ زمین پر جب کوئی طاقت ان کے سامنے باقی نہیں رہے گی، جب بستیاں اجڑ چکی ہوں گی، جب کھیت مٹی بن چکے ہوں گے، جب جانور ختم اور انسان چھپ چکے ہوں گے، تو اس وقت ان کے دلوں میں غرور کا زہر بھر جائے گا اور وہ ایک دوسرے کو دیکھ کر کہیں گے، ہم نے زمین والوں کو ختم کر دیا، آؤ اب آسمان والوں کو بھی مار دیتے ہیں۔ پھر ان کا سردار غرور کے ساتھ اوپر کی طرف دیکھتے ہوئے اپنے تیر کو آسمان کی طرف پھینکے گا۔ اللہ تعالیٰ ان کے فتنے کو مکمل کرنے کے لیے انہی کے تیر کو واپس زمین کی طرف لوٹا دیں گے، جو تیر خون میں لت پت ہو کر واپس زمین کی طرف آئیں گے۔ جب یاجوج ماجوج ان خون آلود تیروں کو دیکھیں گے تو وہ خوشی سے کہیں گے، ہم نے زمین والوں کو بھی ختم کر دیا اور آسمان والوں کو بھی۔ یہی جملہ ان کے خاتمے کا آخری اعلان ہوگا۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب ان کا غرور انتہا کو پہنچ جائے گا۔ حدیث میں آتا ہے، اس وقت حالت اتنی سنگین ہوگی کہ ایک بیل کا سر 100 دینار سے بھی زیادہ قیمتی ہوگا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایمان والوں کو لے کر گریہ زاری کرتے ہوئے دعا کریں گے، اے ہمارے رب، تنگی کو دور فرما، یاجوج ماجوج کے ظلم سے حفاظت فرما۔ یاجوج ماجوج جو خود کو ناقابل شکست سمجھ رہی تھی، پھر اللہ تعالیٰ ایک معمولی کیڑا بھیجے گا، ایک ایسا کیڑا جسے حدیث میں نغف کہا گیا، اور وہ یاجوج ماجوج کی گردنوں میں پیدا کر دے گا۔ یاجوج ماجوج کی لاشیں زمین پر ایسے گری ہوں گی جیسے کٹے ہوئے درخت، نگاہ جہاں تک جائے گی لاشیں ہی لاشیں ہوں گی، میدان، وادیاں، زمین لاشوں سے بھر جائے گی، بدبو اٹھنے لگے گی، ایسی بدبو جسے بیان کرنے کے لیے الفاظ تک نہیں ہوں گے، زمین پر سانس لینا مشکل ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ موجود اہل ایمان پہاڑوں پر کھڑے ہو کر یہ منظر دیکھیں گے۔ پھر دوبارہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے۔ دعا خاص طور پر اس بدبو سے نجات کی ہوگی، زمین کی صفائی کی اور اس آزمائش کے مکمل خاتمے کی۔ پھر اللہ تعالیٰ آسمان سے بڑے بڑے پرندے اتاریں گے، جن کی گردنیں اونٹوں کی گردنوں جیسی ہوں گی۔ وہ آئیں گے، لاشوں کو اٹھائیں گے اور انہیں زمین سے بہت دور ایسی جگہ پھینک دیں گے جہاں اللہ تعالیٰ چاہے گا، یہاں تک کہ زمین لاشوں سے خالی ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش نازل فرمائے گا، ایسی بارش جو زمین کو صاف اور پاکیزہ بنا دے گی۔ زندگی ایک بار پھر سے نئے طریقے سے آغاز ہوگی۔ یہ بارش زمین کو دھو دے گی، بدبو کو ختم کر دے گی، خون اور گندگی کے آثار مٹا دے گی۔ حدیث کے مطابق زمین کو اس طرح صاف کیا جائے گا جیسے برتن دھویا جاتا ہے، نہ بدبو، نہ لاش، نہ فساد کا نشان۔ زمین جنت کی طرح کھل اٹھے گی۔